पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल की फी लीटर कीमत 6 रुपये 51 पैसे बढ़ गई। नई कीमत 399 रुपये 86 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 19 रुपये 39 पैसे का इजाफा। नई कीमत 399 रुपये 58 पैसे हो गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मंजूरी से वज़ारत पेट्रोलियम ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अमरीकी फ़ौज की सेंट्रल कमांड का ईरान पर मुख्तसर और ताकतवर हमलों का मंसूबा। सदर ट्रंप को ब्रीफिंग दी जाएगी। अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मंसूबे के तहत मुमकिना तौर पर ईरान के बुनियादी ढांचे को निशाना बनाया जा सकता है। मकसद ईरान को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाना है। एक और मंसूबा अब नए हुम्मस के कुछ हिस्से पर कंट्रोल हासिल करने पर मरकूज है ताकि तिजारती जहाज़रानी को दोबारा बहाल किया जा सके। इसमें ज़मीनी अफवाज भी शामिल हो सकती हैं। उधर अमरीकी बहरी बेड़े जेराल्ड फोर्ड को मशरिक़ वस्ता से निकालने का फैसला। मुरम्मत के लिए मशरिक़ वस्ता से बाहर ले जाया जाएगा। गैर मुल्की अनासर के खत्ते में कोई जगह नहीं। खलीज फारिस का मुस्तकबिल अमरीका के बगैर रोशन होगा। तेहरान और खलीजी हमसाया ममालिक का मुक़द्दर रोशन है। ईरानी सुप्रीम लीडर मुश्तबा खामनाई का एक बयान में कहना है कि अबनाए हुम्मस सदियों से बहुत से शैतानों की लालच का मरकज़ रही है। अमरीका की अपने मंसूबे में शर्मनाक नाकामी से अबनाए हुम्मस में नया बाब उभर रहा है। सुप्रीम लीडर ने खित्ते में अदम तहफ़्फ़ुज़ का जिम्मेदार अमरीकी फ़ौज की मौजूदगी को करार देते हुए कहा, अमरीका इसराइल के हमलों ने खित्ते को गैर महफूज किया। अमरीकी अड्डों में खुद अपनी सलामती की सलाहियत नहीं, वो अपने हामियों को क्या तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। ईरान अपने जौहरी और मिसाइल सलाहियतों का सख्ती से दिफा करेगा। ईरानी अवाम इन सलाहियतों को कौमी सरमाया समझते हैं। जौहरी और मिसाइल सलाहियत की हिफाजत अपने पानी, ज़मीन और फ़ज़ाई सरहदों की तरह करेंगे। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान का सिफारतकारी का रास्ता दोबारा इख्तियार करने का इंदिया। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान और जापानी वज़ीर आज़म का राबिता। सदर मसूद पज़ेश्कियान कहते हैं कि अमरीका रवैये में तब्दीली के बाद हम सिफारतकारी के रास्ते पर आ सकते हैं। अमरीका और इसराइल ही खलीज में अदम इस्तेहकाम के जिम्मेदार हैं। ईरानी जहाज़ों के खिलाफ अमरीकी क़ज़्ज़ाकी रोकना ज़रूरी है। वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि 400 बरस क़बल अबनाए हुम्मस से पुर्तगालियों को निकाला गया था। ट्रंप अबनाए हुम्मस की इस्तिलाह खलीज फारिस इस्तेमाल करते हैं। हुर्मुज़ को किसी और नाम से पुकारना संगीन गलती है। ईरान के आबनाए हुम्मस खोलने की तजवीज़ मुस्तरद। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का जारी मुआहदे तक नाकाबंदी बरकरार रखने का ऐलान। कहते हैं ईरान के साथ टेलीफोन के जरिए मुज़ाकरात जारी हैं। हम दोबारा बिला मकसद 18 घंटे का सफ़र नहीं करेंगे। ईरान के पास हथियार डालने के सिवा कोई रास्ता नहीं, उसे अपनी हार मानना होगी। सदर ट्रंप जर्मन चांसलर के मशवरों पर बरहम। जर्मन चांसलर को रूस यूक्रेन जंग ख़त्म करने पर तवज्जो मरकूज़ करने का मशवरा। कहते हैं जर्मन चांसलर खुद रूस यूक्रेन जंग के खात्मे में मुकम्मल नाकाम रहे। अपने मुल्क को बेहतर बनाने के लिए इमिग्रेशन और तवानाई मसाइल पर काम करें। जर्मन चांसलर को ईरान के जौहरी खतरे जैसे मामलात में मुदाखलत से परहेज करना चाहिए। जंग बंदी तो जारी, मगर फ्रीकैन के धमकी आमेज़ बयानात से दुनिया मुश्किलात का शिकार। अमरीकी सदर के हुर्मुज़ की नाकाबंदी के बयान पर खाम तेल की कीमतें 4 साल की बुलंद तरीन सतह पर। बरतानवी खाम तेल की कीमत $124 फी बैरल तक जा पहुंची और फिर कुछ घंटों पर $114 पर आ गई। अमरीकी खाम तेल की कीमत $105 फी बैरल तक पहुंच चुकी है। अमरीकी वज़ीर ख़ज़ाना जैसे लोगों के फजूल मशवरे तेल को $120 फी बैरल तक ले गए हैं। ये 140 तक जाएगा। ईरानी स्पीकर बाकिर कालिबाफ की अमरीकी वज़रा पर तनकीद। कहा 3 दिन गुजर गए, तेल का कोई कुआं खुश्क नहीं हुआ। ऐसा 30 दिन में भी नहीं होगा। दुश्मन एक नए मरहले में दाखिल हो गया। अमरीकी ने बहरी नाकाबंदी ईरान को अंदर से कमज़ोर करने की कोशिश है। अमरीकी इक़दाम का मकसद मुल्क में अंदरूनी इख्तलाफात पैदा करना है। ऐसे हालात में कौमी इत्तेहाद ही वाहिद मौसर जवाब है। हमें मिलकर अमरीका की धमकियों का जवाब देना होगा। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार का यूरोपीय यूनियन की नायब सदर काया कल्ला से टेलीफोनिक राबिता। खित्ते की बदलती सूरत हाल, मुआशी और वसी तर असरात पर तबादला ख्याल। यूरोपीय यूनियन की आला नुमाइंदा ने इलाक़ाई अमन इस्तेहकाम के फ़रोग़ में पाकिस्तान के मुसलसल तामीरी और सहूलतकार किरदार को सराहा।
نائب وزیر اعظم نے مکالمے اور روابط کے فروغ کے لیے پاکستان کے مستقل عزم کا اعادہ کیا. اسلام آباد میں پاک EU بزنس فورم کے کامیاب انعقاد کو بھی سراہا. گھر ہو اپنا میرے لیے اور آپ سب کے لیے ایک انتہائی یادگار تقریب ہے. یہ اسکیم جو آج اعلان کیا جا رہا ہے اس کے پیچھے بے پناہ ارک ریزی کی گئی, بے پناہ محنت کی گئی. یہ اسکیم, اس کا تعلق کسی ایک خاص علاقے سے نہیں ہے. یہ اسلام آباد کے ساتھ ساتھ چاروں صوبوں کے عوام کے لیے ہے. یہ اسکیم گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے لیے بھی ہے. گھر ہو تو اپنا, بے گھروں کے لیے حکومت کا تحفہ. وزیر اعظم نے اپنا گھر اسکیم کا اجرا کر دیا. بجٹ میں عوام کو بڑی سہولتیں دینے کا اعلان. گھروں کی تعمیر کے لیے چیکس کی تقسیم کی خصوصی تقریب. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا عوام کو چھت کی فراہمی مقدس فریضہ ہے. پہلا ہدف 50,000 گھروں کے لیے قرض ہے. 321 ارب روپے کی فنانسنگ مختص کی گئی. 4 برس میں ہدف 5 لاکھ گھروں کا ہے. اسکیم کے تحت 10 مرلہ زمین تک گھر بنایا جا سکے گا. وزیر اعظم نے کہا کہ تعمیراتی شعبے سے معیشت کا پہیہ چلتا ہے. ادھر وزیر اعظم شہباز شریف سے وفاقی وزیر ہاؤسنگ کی ملاقات. میاں ریاض حسین پیرزادہ کی کم لاگت رہائشی منصوبوں پر بریفنگ. وزیر اعظم نے کہا کہ لوگوں کو کم لاگت پر اپنی چھت فراہم کرنا حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا کچے کے علاقے میں اپنا کھیت اپنا روزگار پروگرام شروع کرنے کا اعلان. کچے کے مکینوں کو 14,500 ایکڑ سرکاری اراضی الاٹ ہوگی. وزیر اعلیٰ کا کچا کے لیے ٹرانسپورٹ اور کلینک آن ویل بھیجنے کا حکم. 23 ارب روپے خرچ کیے جائیں گے. کچا ایریا ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت اسکول, اسپتال, سڑکیں اور برج بنیں گے. پولیس اسٹیشنز اور چیک پوسٹوں میں سیف سٹی مانیٹرنگ کی جائے گی. ہونہار طلباء کو اسکالرشپس اور لیپ ٹاپس بھی دیے جائیں گے. مریم نواز نے کہا کہ ترقی اور خوشحالی کچے کے ہر فرد کا حق ہے. ترقی دے کر محفوظ, مثالی اور بہترین علاقہ بنائیں گے. کچا کے لوگ خوشحال ہوں گے اور باعزت روزگار کمائیں گے. جو کچے کا علاقہ ہے اس کا جب بھی آپ نے نام سنا تو آپ نے یہ سنا کہ کچے کے اندر جو ہے وہ ریاست کی رٹ نہیں ہے. آپ نے یہ سنا کہ کچے کے اندر پولیس جو ہے وہ انٹر نہیں ہو سکتی. لیکن مجھے آپ کو یہ بتانے میں بہت خوشی محسوس ہو رہی ہے کہ چیف منسٹر پنجاب نے اپنے 5-6 مہینے پہلے جو ایک بڑا آپریشن کیا کچے کے علاقے کے اندر, کسی بھی طرح کی غیر قانونی کارروائی کا کوئی کیس کچے کے اندر آپ کو نظر نہیں آیا, نہ آپ کو سننے کو ملا. وہاں پر الحمدللہ امن ہے. کچے کو ڈاکوؤں سے پاک کر دیا. کچا پکا ہوگا. کسی ڈاکو کو دوبارہ بسنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. تمام بنیادی سہولتیں فراہم ہوگی. زرعی زمین کاشتکاروں کو پیش کی جائے گی. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کی پریس کانفرنس. کہا قانون کے بالادستی یقینی بنا رہے ہیں. کچے کو جرائم پیش افراد سے پاک کر دیا. کچے کے علاقے میں اب کوئی کیس رپورٹ نہیں ہوتا. پنجاب میں امن و امان کی صورتحال بہتر ہو چکی ہے. پاکستان کے بحری دفاع میں اہم سنگ میل. پاکستان نیوی کی پہلی ہنگور کلاس آبدوز PNS ایم ہنگور کی چین کے شہر ثانیہ میں کمیشننگ. صدر آصف علی زرداری کی تقریب کے مہمان خصوصی. اعلیٰ عسکری اور حکومتی حکام کی بھی شرکت. نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے کہا کہ ہنگور کلاس آبدوز جدید ٹیکنالوجی اور ہتھیاروں سے لیس ہے. یہ آبدوزیں بحری دفاع, سمندری راستوں کی حفاظت اور علاقائی استحکام میں کلیدی کردار ادا کریں گی. صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ آبدوز ہنگور کی کمیشننگ پاک بحریہ کی جدت کے سفر میں ایک تاریخی سنگ میل ہے. موٹر سائیکل سواروں پبلک گڈز ٹرانسپورٹ کے لیے سبسڈی میں 1 ماہ کی توسیع. وزیر اعظم ہاؤس سے جاری اعلامیے کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف نے واضح کیا کہ مشکل معاشی حالات کے باوجود حکومت اربوں روپے کے قومی ریلیف پیکج کے ذریعے عام آدمی کو تحفظ فراہم کرتی رہے گی. کرایوں میں کسی بھی غیر قانونی اضافے کو روکنے کے لیے مؤثر نگرانی کو یقینی بنایا جائے گا.